ओके, वेलकम बैक वंस अगेन। एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज हम बात करेंगे रेडियो का आगाज़ और रेडियो जो है किस तरह इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान स्टार्ट हुआ और कैसे इसका इब्तिदा की गई। बात करेंगे, हमारे साथ शहजाद फ़ारूक मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खुश आमदीद कहते हैं जनाब आपको। जी बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे वेलकम किया। ओके, ये बताइएगा, रेडियो पाकिस्तान या इंडिया का रेडियो हो या पाकिस्तान का हो, बात हो रही है रेडियो की, रेडियो चैनल या रेडियो स्टेशंस, तो क्या कहना चाहेंगे आप? जी, रेडियो के मुतालिक मैं ये कहना चाहूँगा कि इंडिया में रेडियो किस तरह से आया, फिर उसके बाद रेडियो पाकिस्तान तक का उसका सफ़र किस तरह का रहा, फिर इसके ऊपर हम मज़ीद बात ये करेंगे कि पाकिस्तान बनने के बाद कौन कौन से रेडियो स्टेशन पाकिस्तान के हिस्से में आए और इसकी तारीख़ क्या है रेडियो की, किसने इसकी इजाद की, उसके बाद इसका यूजेज किस तरह से, यानी इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता रहा, इसके मुतालिक आज हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि रेडियो की इजाद जो है वो मार्कोनी के ज़रिए इर्तिका पज़ीर हुई और इसके बाद रेडियो को जंगों में पैगाम रसानी के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा। जंग दोम में भी यही इस्तेमाल होता रहा। रेडियो को दरअसल जो आर्मी के लोग थे, अमेरिकन आर्मी या इस तरह के जो कुछ लोग थे, जर्मन आर्मी के लोग थे, वो आपस में डिस्कशन के लिए समंदर में पैगाम रसानी के तौर पे इसको इस्तेमाल किया जाता था, क्योंकि बाद में जब ये रेडियो वेव्स इजाद हुई, यानी वायरलेस के ज़रिए सिग्नल्स को ट्रांसफ़र किया जाता हवा के डोज पर, तो ये बाकायदा तौर पर 1901 में ये तजर्बा जो है मार्कोनी की तरफ से ये तजर्बा मुकम्मल हुआ। पहले इसका जो तजर्बा किया गया था 2 मील तक नशरियात का आगाज़ किया गया। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इसका जो यानी जो इसकी हदूद है वो वसी होती गई। इसके बाद 1920 में भी इसका बाकायदा तौर पर इस्तेमाल शुरू हो गया। BBC के नाम से बरतानिया में इसका आगाज़ हुआ, BBC रेडियो के नाम से, और बाकायदा तौर पर कमर्शियल यूज़ इसका होना शुरू हो गया। फिर लोगों ने इसके ज़रिए इंटरटेनमेंट और टॉक शोज़ का आगाज़ हुआ रेडियो पर, जिसमें मुख्तलिफ प्रोग्राम्स किए जाते रहे। और पाकिस्तान में रेडियो आने से पहले, इंडिया में जब रेडियो आया तो 1921 में रेडियो आया। 1921 में टाइम्स ऑफ इंडिया की छत से इसका आगाज़ हुआ, यानी वहाँ से इसको, यानी टाइम्स ऑफ इंडिया क्लब्स के ज़रिए जो है वो इसका आगाज़ किया गया। उसके बाद अब देखते हैं कि मद्रास में इसका आगाज़ हुआ 1924 में, और कलकत्ता में इसका आगाज़ 1923 में कलकत्ता से मद्रास तक, यानी 1924 में मद्रास से हुआ आगाज़। फिर 1930 में इसको हुकूमती तहवील में ले लिया गया। तो उसके बाद 1936 में इसको ऑल इंडिया के नाम से मंसूब किया गया। तो फिर इसी तरह से रेडियो का सफ़र चलते चलते पाकिस्तान तक पहुंचा, यानी 13 अगस्त 1947 कोई ऐलान होता है कि आप हमारे अगले ऐलान का इंतज़ार कीजिए। आप अभी ऑल इंडिया रेडियो सुन रहे हैं, इसके बाद आप हमारे अगले ऐलान का इंतज़ार कीजिए। जैसे 12 बजते हैं, 14 अगस्त का आगाज़ होता है, तो ये हमें रेडियो पर ये समात हम करते हैं कि आप रेडियो पाकिस्तान लाहौर सुन रहे हैं, तो आपको पाकिस्तान मुबारक हो। इसके बाद कौमी तराना यहाँ पर प्ले किया जाता है। ये एक इंतका का सफ़र था रेडियो का, जो कि बरसगीर में 1921 से शुरू होकर पाकिस्तान बनने तक, यानी 1947, यानी 14 अगस्त 1947 तक ये मुकम्मल हुआ। इसके बाद पाकिस्तान के हिस्से में 3 रेडियो आए: रेडियो पाकिस्तान लाहौर, रेडियो पाकिस्तान पेशावर और रेडियो पाकिस्तान ढाका। उसके बाद रेडियो का ये प्रोग्राम चलते रहे, और उसके बाद जो 1994 में पहला FM जो है पाकिस्तान में
چلایا گیا یعنی جس کی نشریات کا آغاز ہوا اس کو گولڈ FM کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. جی بہت زبردست جی. ہم بڑی انفارمیشن کو غور سے سن رہے تھے. آپ سن رہے ہیں ریڈیو انفارمیشن. جی ہاں بالکل آپ نے ریڈیو انفارمیشن سنی ہے. کتنا اچھا لگتا ہے. بندہ کہتا ہے کہ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے ہمارے ساتھ رہیں. اچھا پھر ہم کہیں گے ریڈیو انفارمیشن آپ تک پہنچا رہے تھے شہزاد فاروق. بڑی ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے آپ کو آگاہ کیا ہے اور بڑی اچھے انداز میں انہوں نے آپ کو بتایا ہے. اچھا شہزاد صاحب یہ بتائیں کہ آپ کا ریڈیو سے لگاؤ کتنا ہے؟ ریڈیو سے لگاؤ، ریڈیو کی ایک بہت ہی منفرد تاریخ ہے، کیونکہ جس طرح سے ہم اگر اپنے بچپن کی بات کریں تو ریڈیو میں ہمیں جو ہے کافی انٹرٹینمنٹ ملتی تھی، نیوز ملتی تھی، اور ابھی بھی ریڈیو پاکستان کو ہم نہیں بھولتے. جب ہمارے پاس ٹیلی ویژن نہیں تھا، انٹرنیٹ نہیں تھا، ٹھیک ہے، تو ہم ریڈیو کا سہارا لیا کرتے تھے، انجوائے کرتے تھے. اگر ہم سردیوں کا ذکر کریں تو سردیوں میں بھی خاص طور پہ لوگ بستروں میں دبک کے جیسے لیٹے ہوتے ہیں تو وہاں پر بھی ریڈیو خاص طور پہ چل رہا ہوتا ہے. بالکل دیکھیں کہ ریڈیو چینل وہ ہیں جنہوں نے لوگوں کو بہت زیادہ ایجوکیٹ کیا ہے، لوگوں کو بہت زیادہ انرجی پرووائڈ کی ہے اور لوگوں کو بہت زیادہ اویئرنیس پرووائڈ کی ہے. دیکھیں کہ آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں، فار ایگزامپل آپ ٹریولنگ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ ڈرائیو کر رہے ہیں، ڈرائیونگ کے دوران آپ ریڈیو سن سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اب ایک ٹی وی چینل ہوتا ہے نا، ٹی وی چینل کے لیے آپ کو پراپر دیکھنا پڑتا ہے. تو ریڈیو وہ چیز ہے جس کو آپ سنتے ہوئے اپنے تمام تر کام بھی کر سکتے ہیں. شکریہ جی، آپ نے بہت اچھی انفارمیشن ہم تک شیئر کی ہے اور ہمارے سننے والوں تک انفارمیشن اور دیکھنے والوں تک آپ نے پہنچائی ہے. کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ تمام سننے والوں اور دیکھنے والوں کے لیے؟ جی میں پیغام یہ دینا چاہ رہا ہوں، اس کے ساتھ میں ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ پیغام کے ساتھ ساتھ میں یہ بتا دوں کہ ریڈیو کا استعمال اب جدید ہو گیا. اب اس میں ریڈیو کی تاریخ جیسے کہ ہم نے بیان کی، اس کے بعد ریڈیو ڈرامہ، ریڈیو ٹاک شوز، ریڈیو موسیقی، ٹھیک ہے، اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اب انکلوڈ ہو چکی ہیں. پیغام کے طور پر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ ریڈیو سے وابستہ رہیں، کیونکہ یہ ہماری تاریخ کا حصہ ہے، ہمارا اثاثہ ہے. اگر آپ ریڈیو نہیں بھی سنیں گے تو بھی آپ پاکستان میں آپ یہ بات یاد رکھیں کہ ریڈیو کا بل آپ کے جو ہے نا وہ بجلی کے بل کے ساتھ ساتھ ایڈ ہو کے آنا ہے. تو لہٰذا آپ تو یہ ایک عذرائے فن میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ آپ ریڈیو کو ضرور سنیں، کیونکہ اس پر ایسے منفرد پروگرامز نشر ہوتے ہیں جن سے آپ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. بالکل ایسی ہے. تھینک یو ویری مچ جی. یہ تھے ہمارے ساتھ شہزاد فاروق جنہوں نے بڑی انفارمیشن اچھی ہم تک شیئر کی ہے اور وہ انفارمیشن جس کو آپ سننا چاہتے ہیں. اچھا بڑے لوگوں کو سوال ہوتا ہے کہ ریڈیو پاکستان یا ریڈیو انڈیا کا جتنے بھی چینل ہیں یا آؤٹ آف کنٹری کے جتنے بھی چینل ہیں یہ کب ایجاد ہوئے، کس نے اس کو بنایا؟ ہم نے جو آپ تک انفارمیشن پہنچائی ہے یہ آپ کے چینل سے اور آپ کی انفارمیشن سے ریلیٹڈ ہی ہم نے آپ تک انفارمیشن پہنچائی ہے. امید کرتا ہوں کہ آج کے پروگرام سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہوگا. اپنے ہوسٹ اپنے دوست RJ نوری کو اور شہزاد فاروق کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں ہم اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ اینڈ اللہ نگہبان.